कश्मीर जन्नत नजीर और हम हैं कश्मीर की आवाज सोन FM कश्मीर नेटवर्क। सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगले RJ यासिर खान के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमा पख्तून रुनो तो जमा कश्मीरी मरगिलो एफा मैंने आवरेगिलो वाला हमारा टोल मेहरबानान तो फेसबुक का कतरो वाला हमारा टोल कदरदानान तो स्टोल का दिया पर खात में मीने डॉक्टर सलामुना बुपेश कोमा सरदा अर्जुन कोमा बा की टोल का अर्ता ऊपरे दे टोल नावली के सलाम ला जवाब ओवर के अस्सलाम वालेकुम सिंगे चवई तास टोल उम्मीद खुदे के तास टोल खैरियत सरा बुवी बा और नन रकम चरज दा अगा तास टोल लाखे तेरे शिवी बता खुदा पाक वाना दा दुआइगा ने हम को के खुदाया पाका टोल वाने खैरियत बो साता सिंगे नन ला रस टोल लाखे तेरे शो दागा से चे खुदा पाक की रतरो ला इश्पा टोल लाखे तेरे शी दागा से खुदा पाक म टोल ला जो नुना वी खतरी बिसरा बो तेरे की अच्छा ये खबरें चिदाग से कि दिवा खितासु बु आवरी लगावी सुनो FM 89.4 मुजफ्फराबाद और सुनो FM वाला यो स्पेशल प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगल इसरा जी तासुरा जोड़ाऊ मा तासुला कोरबा मोहम्मद यासिर खान कुम जिदास पर वक्तली रागल मा दा प्रोग्राम कुम के तासुरा खबर अक्तरा बुक की लगावी और आगे सरा तासुरा कुम चे मुगला सवाल जवाब वाला सेशन दा आगावी जारी की और दी प्रोग्राम के तास्ता ढेर ज्यादा खून रातरोला दा दी पराजी तास्ता दा खबर जी वो मवा कि जिस दर पर राजीबा मुगला प्रोग्राम सरा जोड़ा पाकी की बा वाले के नन कुम चे मुगला टॉपिक दे आगा इंतहाई अहम टॉपिक दे और नन ना टॉपिक वाले मुंगा कुम चे दे तास्ता दा खबर वो कुबा के सिंगे मुंगा दा दे वक्त अगर चे मुंगा उगोरू दे वक्त मौसम ढेर ज्यादा गर्म दा कश्मीर अला खो यो बेली नजारा दा दलता रुस्नी टेम सरा बारानूना बोशी और आगे बारानूना सरा दलता कुमचे इमरला तपशते आगे अला कुमचे जोर दा आगा मुकम्मल तौर वने खत्म शी लेकिन मुंगला कुमचे पाकिस्तान की दाग से किली दी कुमे के गर्मी ढेर ज्यादा शदीद किस्म ला गर्मी दा और ढेर सख्त गर्मी गाने बुई और आगा गर्मी गानो तक कुमचे दे मुंगा अकोलो परा कोयलो शू और आगे गर्मी गानो के अखपुलला जान बचाओल परा अखपुलला कोरला अखपुलला कुमचे डेर ग्राना तासोला मरगले दी तासोला डेर ग्राना रिश्ते दी आगो टोलो ता दी गर्मी ना सिंगे बचाओ की दी टोलो वानी तासोरा खबर अवतरा बो जी की बा ता जिस बोरा जेबा मुंगसरा बो जोड़ा पाकी बा और दी के तासोता दा शेदे के तासोता गर्मी ना बचाओ वाला तरीके भी मालूमात बो मलावी की बा कि सिंगे मुंगा गर्मी ना अखपुल जान ता वो महफूज सातला शू अखपुल जान बचाओ लशू ता दीवाने खबर अवतरा कोलो सरा सरा और दी के यूशिया नूर विदे के तासो ना विजी दस शा तपुस कोम्बा के तासो ला माउजू के से एडवाइस बो राजीबा और तासो दी हवाले सरा मुंगा अखपुलला राय से बोरा केबा के गर्मी के कुमचे दे मुंगा अखपुलला जान अखपुलला कुमचे ग्रान खलकु दी अखपुलला ग्रान रिश्ते दी आगो ता सिंगे मुंगा दिशुना महफूज सातला शू तजी प्रोग्राम खाता जुमबा लेकिन प्रोग्राम खाता तेलिना अबले के यूजर बेस या अखपुल आवरेदुल लता अखपुल कतुल लता वोमा जे आवाजुना ला दुनिया के खुशामदी दगा दा तासुला अखपुलला पख्तू वाला प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगले दा प्रोग्राम की दलाला दा ढेर ही खास वाले के फिजा के जो गिरतुल दा यो आवाज कुम जे जोड़ा की बतासुला जोड़ोला तारुना सरा तभी जर्रा शे और मुंगा सरा बु जोड़ा पाते शे ता मुंगला प्रोग्राम ला यो हिस्सा बु जोड़ा शे और मुंगला प्रोग्राम के मुंगला सवाल ला जवाब भूमता सुबु ओवर के और मुंगला सवाल ला हवाले सरा मुंगला प्रोग्राम ला हवाले सरा अगर चे तासो मौजू के से सवाल बुवी आगा हम तासो मुंगा सरा क्यों लशे ताजी प्रोग्राम खाता जुमा और सिंगी जमाता उस्ता ननला मौजू खोलो के ननला कुम ची मुंगला मौजूद है आगा दे
गर्मी के सिंगे मुंगा अखपला जान अखपला कुमचे अजीजान दी आगोता दी गर्मी न सिंगे महफूज सातलेशु जी के मुख्तलिफ राय दी मुख्तलिफ खलकोला अखपला नजरिए दी लेकिन टूल ना के कुमचे खबर जी कोमबा आगाजी अखपला हवाले सरा कोमबा कुमचे माना राय और मारा नजरिए दा आगे बने ताउसरा टूल ना के खबर बो कोमबा के गर्मी के कुमचे देना टूल ना मेन शेदा गदे के टोल ना लेके मुंगा ता अखपला काले ता कतरो बकार दा मुंगा काला कुम इस्तेमाल बको आगा सिंगे वाला दा और आगे सरा सरा कुमची दुआ मशीद है आगा मुंगा आखिर खुराक कुमचे खुरू लगो दगा कुम तरीके ला खुरू लगो ता दशा वी डेर एक्सपेक्ट के लगदा के मुंगा ला कुमची दे गर्मी के मुंगा अखपला तवाजो कुम को मुंगा अखपला जान रोग सातरो पर मुंगा कुमा खुराक इस्तेमाल को आगा सिंगे ला खुराक दे और आगे के चे मुंगा कुमा खुराक इस्तेमाल को मुंगा पर फायदेमंद है जाए के निश्ते ता दिशी बने भी मुंगा ता लेकिन गौर फिक्र कोलो बकार दा और वले के दाशी मुंगा कुमचे दी देर ज्याद एक्सपेक्ट के मुंगा ला कुमचे जो रूटीन दे मुंगा ला कुमचे जुआन दे दिशी बने ता दिशी हवाले सरा भी तासुना दी तापुस बो कोमबा के दी हवाले सरा तासु से राय साथी और तासु मुंगा नाजरीन ता और तमुंगा ता से मशवरे बो राकेइबा तजी उस दिता उसरा मुकम्मल तौर ने खबर अब तरफ कोमबा सिंगी जमाता सोखल के गर्मी ना बचा उदरो पारा कुम चिदे मुंगा ता टुलना लेके अखपला काला और आगे सरा सरा मुंगा ता कुम चिदे आगा अखपला खुराक ने दशया चिश परदा दशया दा के मुंगा दिसरा मुंगला गर्मी के मुंगला जान रोग पात की लेकिन गर्मी मुंगा ता हो लगी हो बेबी और मुंगा कुम चिदे हर जी के कुम दशुना खुराक ले टेम सर मुंगा हार्डोश को बकोबा आगे ना लेके उनको मुंगा दाल न कॉलेज लेकिन कुम चे जरूरी शायद है कि तासो गोरी गर्मी के कुम चिदे मुंगा गर्मी के जो मसला टोल लगा जेदा गदे कि मुंगा ओबो कुम उसको ना अड्डीर ज्यादा या खोबो उसको और दश या कुम चिदे दश या मुंगा पर ज्यादा नुकसान दे ज्यादा या खोबो उसको सरा सिकी गिबा मुंगला गाड़ा बो खराबी गिबा मुंगला सीना वो जाम शिबा मुंगला कुम चिदे आगा मुकम्मल तौर ने गाड़े के टांसरुना बो शिबा सीना बो बान शिबा त दशुना कुम चिदी दशुना मुंगा पारा देर ज्यादा नुकसान दे दी ता दिशीना भी मुंगा ता लेकिन एहतियात कोल बकार दा हां गर्मी के गर्म हो नस कले शिबे आदम लेकिन दुमरा ज्यादा या खोबो भी मुंगा ता इस्तेमाल नहीं कोल बकार कुमा मुंगला जान पारा कुम चिदे आगा देर ज्यादा नुकसान दे खबरोशी आगे के मुंगा ता कुम चिदे दशा केवल बकार दे के मुंगा मामूली जखने ओबोसको कोशिश बोदा ओके तासो फ्रिज ला ओबो इस्तेमाल ही ना ओके कोशिश दो के तासो कुमचे बावली विला ओबोदा ताजा ओबो भी बावली यला बावली मतलब चश्मा बुडेर खलको दा बावली ला बिना पोगिया बावली छबे ता दा कुम चश्मे ला ताजा ओबो दी कोशिश बो कोल बकार दा के मुंगा दी ओबो ला इस्तेमाल ज्यादा ना ज्यादा को वले के दशुना कुम चिदी दगा यो कुदरती शेदा और दी के देर ज्यादा शिफाई दी के मुंगा ता बार बार चलो जरूरत हम निश्ता और कुम चेता उस पता ला कुमा बावली ला बोई आगा गर्मी गानो के कुदरती तौर ने नेचुरल कुम चिदे आगा यखम मुशी और यखुना के आगा ओबो गर्म मुशी और आगा बादम पर टूलना ज्यादा कुम चिदे मुफीद शेद है आगा मुंगला जानता भी ठीक बो साथी बा आगे सरा मुंगला कुम चिदे आगा मुंगला गर्मी हम खत्म ही बा ता दी के कुम चिदे सार वो कुम वक्त मुंगा पसुगु ता गर्मी हो है ही आय के मुंगा दस्ती कोल बकार दा मुंगा टुल नावली के कुम चिदे आगा लांबलो बकार दा सपा बोसरा ओ लांबे और लांबलो के कुम चिदे डिटोल ला इस्तेमाल कुम चिदे आगा डी ज्यादा जरूरी है डिटोल इस्तेमाल के बोले के बाज औकात गर्मी सरा दाग से वो दाने वो जीदा से जरासीम माने दाने कुआती बे आदम दा खल्ला खजिना खल्ला ता आय के बे आदम सरा जरासीम न ढेर ज्यादा जोड़ा बुशी
تا دې جراثیم نه وي بچتو لپاره موږ ته کوم چې دی هغه ډیټول استعمال ټول نه زیات خاص شی دی ته د دې شي د استعمال کوم چې دی موږ ډیټول تاسو اوبه پکې هم واچول استعمال کولی شي اور اگر هغه شی نه کولی شي بیا تاسو کم سے کم ډیټول له صابون له استعمال وکړئ کې تاسو ډیټول صابون سره کوم چې دی خپله وي ولامبې خپله له کوم چې کور له دي ټولو ته وښیئ کې دا ډیټول صابون سره خپله خاص طور نه کوم چې ماشومان دي ولې کې دو هغه نه ګرمي کې مستی کوي خوله هم ختلی وي اور هغې سره سره دو خاورې کې مستی به کوي یعنې یو خو دوسره دوانې خوله راغلی وي ګرمي وجه نه هغه سره جراثیمونه راځي اور بل نمبر باندې کوم چې دی دغه خاورې کې مستی کوي هغه د سره کوم چې دی هغه ډېر زیات وشي اور بیا هغې نه نقصان به اوسې کېږي ګرمیګانو کې کوم چې دی هغو له کوم چې دی سینه بعض اوقات بند شي یعنې جام وشي ته هغې سره سره غاړه مو خرابېږي اور هغې سره سره ریشه بلغم دغسې کوم چې بیماریګانې دي هغه به پیدا کېږي ته دې ټول شیونه نه بچتو لپاره ضروري شی دا دی دې کې مین شی دا ده نه مونږ کوم چې اوبه استعمال کوو نو اوبه دې هله ټول نه غټ هغه ده دې کې مونږ ته ټول نه غټ خیال کولو پکار دی چې مونږ اوبه کوم استعمال کوو هغه څنګه هله دي ته اوبو له استعمال دغه شی دی چې مونږ دا نه مونږ اوبه ډکو راوړو بعض اوقات درې سره رزله اوبه مونږ څنګه به پروت وي اور مونږ څه کوو چې وار بیا فریج نه به اوبه واسو هغه استعمال به کوو یا بیا فریج کې نه ور واسو هغه خپله لوښو کې اوبه واچوو یو شی تاسو نوټ کړئ دا شی ما خپل ژوند کې خو ډېر زیات نوټ کړی دی اور تاسو هم ته دا خبره چې ومه دا شی تاسو هم نوټ وکړئ कि कोम वक्त मुंगा जो बोतल दा आगा फ्रिज के बुक के दू फ्रिज के कहते ना पस्ता कोम वक्त आगा बिल मुकम्मल तौर ने मोरशी यानी आगा वावरा जोड़शी तबे आगे ना पस्ता आगे ता मुंगा अपला कूलर के गागर के अमदागा से बंद बोतल बो वाचो और आगे बंद बोतल कोम जदे आगे सरदा गदे कि मुंगा ओबो मुकम्मल तौर ने यखुशी और आगा ओबो कोम वक्त मुंगा उसको मुंगा ता सुकून खोडेर मिलावी लेकिन आगे वर वेला कोम जदे ना नुकसान ढेर ज्यादा है और आए के तासु दा गोरे कोम वक्त आगा ओबो मुंगा दागा से वर वेला बोतल ओबो पिकी के दू और आगा कोम वक्त मुकम्मल तौर वाने वी लिखी और आगे ना पस्ता तासु गोरे आगे की स्पिन बड़े बड़े दाने वो पैदा की उस असाबो लगे आगा दाने से शर है माता खो निश्ता पता अगर तासु ता वो पता हुई माता हम लाजमी हो कि आगा कोम ची स्पिन दाने दी आगा से शरी जी खुदा पोई गुमा कि आगा ही कुम चिदे आगा दा जरासीमुना दी और दा नुकसान और आगा अगर मुंगा वावरा मुका खलासो और वावरा मुंगा ओबो के बाजू बे आगा स्पिन दाना मुंगा तबो आई के नखकारी और आगा मुकम्मल तौर बने वैसे उसी आगा मुकम्मल तौर बने मुंगा तबो खारी बा ओबो सरा ओबो जोड़ शी यानी आगा विली शी आगे के दागा से दाना हम न जोड़ेगी लेकिन आगा जी खो मुंगला दना जी और बया आगा मुंगला दाना सिंगला बीमारियां पैदा कोले शी द शिवना तासो माना ज्यादा खे पोइदल शी ता खबर कोलो मकसद कुम चिदे आगा दा दे जिदा न वमा के तासो दाशान दे बोतल ला इस्तेमाल हो के आगा तासो पर मुफीद दे जिदा वमा के फ्रिज ला बुकुम हालत की मुंगा पर फायदेमंद निश्ते ता फ्रिज ला बोलना लिखने एहतियात बो कोलो बकार दे वले की दकुम चे मसनूई वर वविना दा मुंगा पर इंतहाई नुकसानदेह शेद है और आगे सरासरा दा खो डेर यो वाजिया शेद है दा कुम दा शमता उस्तो आगा खोलो कुम मा अखपल ला जवान के अखपल इस्तर सरा कतले दे ता आगे ने अखपल मागजू सरा लिखने सर्च के दे कि दगा कुम चे स्पिन दाने जोड़शी दवा रेला बोतल पिके दगा सिशद है और द असाबो लगे आगा तासु मुंगा सिको आगा वार वासलो ओबो की वाचलो आगे ना पस्ता आगा कुमती मुंगा ओबो यखो जो मुंगा आगा बोतल बे वासु बेटा फ्रिज की बुके दो बे दोम जला बे मुंगा मगा हम बोतल जिको आगा बे अखलो ओबो के इस्तेमाल बको आगा ओबो के बुके दो ओबो ऐसरा बुजाची और आगा मुंगा उसको मुंगा वोजी मुंगा यखो उसको
فرش شو وقتی موږ ته سکون خو ملاویږي لیکن هغه له موږ ته کوم چې نقصان دی هغه له اندازه نشته مستقبل کې هغه له کوم چې موږ ته نقصان به ملاویږي ډېر زیات سخت نقصان دی اور آی نقصان نه کوم چې دی نه آی نقصان نه خپل حفاظت کولو پکار دی وقتی اگر تاسو ته ګرمي لګي تاسو باولي له یخ او براړې استعمال کې هغه ته یقین وکړئ دومره مفید شي ده تاسو له کله هم نه غاړه خرابېږي به نه تاسو له هغې سره سینه بند کېږي نه تاسو ته هغې سره نور څه بیماریګانې پیدا کېږي ته د شیونه او دغه خبرې دي کوم چې دي نه دغه خپل کور کې لازمي لاګو کولو پکار دي موږ ته خپل ځان باندې ویده شي کولو پکار ده خپل کوم چې ګران خلکو دي هغو باندې وي د شیونه کولو پکار دی ته نن کوم چې دې وخت اگر موږ مظفر آباد را خبرو کو ته دلته الله موسم ماشاءالله ډیر زبردست اشکانه موسم دی ولې کې دلته شپې لا کوم چې باران کشمیر کې اسم تاسو وګورئ نه کشمیر لا موسم کوم چې دی هغه همیشه کوم چې ډیر زبردست پاتې دلته یو دوه روز اگر ګرمي وشي ته دریم روز لازمي الته کوم چې دی نه یخواله وبشي یعنی الله خاطر بارانونه نزول بوشي او دلته کوم وخت باران بو کیږي آی ټیم کې کوم چې دلته موسم انتهایی زیات کوم چې یخ وشي ته دلته شپې کوم چې بارانونه بوشي وي هغه له یخواله دې ټیم کې وي زړه تک دی یقینو کې نن دې وخت زی دلته ناستو ما زی کوم وخت راغلم دلته ایسی بو لګلې او دې وخت زی دلته کې ما ایسی بنو کول کېنم یعنی دومره کوم چې هغه دلته موسم زبردست شي دی یخ شي دی لیکن بعض کلی دغه څه چې دی کوم کې کوم چې ګرمي را اثر ډیر زیات بوي الته کوم چې ګرمي ډیر شدید ګرمي وي او الته کوم چې دغه څه ایسیګانو نه بغیر یا پنکھو نه بغیر بیا ادم کېنره بیا ادم پر مشکل وشي دا دې خبره چیرته کوم لګم د دې خبره کوم لګم خپل کشمیر له اگر چې هم دغه خبره موږ وکړو پاکستان کې سچويشن به کیږي او هغه موږ سوچول سره موږ ته خلا خوشي شي به کې الته دومره شدید ګرمي بوي کې الته بیا موږ شاندل بیا ادم نه گزاره خو الته کې دل هم نشي تا الته کوم چې الته بل نمبر نه الته وګورئ نه الته یو مسله ټول نه غړ مسله ده الته باولیګانې هم نشتی الته کوم چې اوبو راځي به هغه هم فلټر له اوبو راځي به یا باولی کوم چې ځکه دی ډېر لري کې لوګي دي خلکو الته نه تازه اوبو نه راختل شي الته پر دشه ده کې الته بیا ادم کوم چې زیاده فریجر استعمال هم کوي به الته اوبو کوم چې دی اگر جو دوارو زوړو وی اوبو دي هغه له استعمال به خام خابو کوي به دا کشمیر کې الله رب العزت موږ ته دا فیسیلیټیز اگر موږ ته راکلي دي موږ ته زیزي کې باویګانې بو جوړ کړي دي موږ پر اور موږ ته دومره تردد وی نه کولو بکار اور موږ لاړ شو باولی کې نه استعمال تازه اوبو ډکو راړو ته موږ ته د فیسیلیټیز به استعمال کولو بکار ده دینه فائدہ چتولو بکار ده اور دی کې کوم چې دی نه کوم نن کله روټین بو جوړ شي دا لیکن ګرمي ولګدلو لاړو جی دکان باندې لاړو بیکری باندې لاړو چې جی یخ بوتل واخلو هغه اوس کلو جوس اوس کلو دا بوتلونه کوم چې دا جوسونه د سره موږ د وختي ذایقه خو راځي لیکن دی کوم چې نقصان ده هغه موږ ته پسته بو پته لګي بلکې د بوتلونه دا وختي موږ اوس کوم دا اسکول کې یخ لګي لیکن دی اگر موږ اثر سوخ وګورو دی تاثیر وګورو هغه یخ نشته هغه زیات ګرم دي او دغه دنځي سکی دغه موږ معده ته ډیمیج وکړي او کوم وخت موږ دنا معده ډیمیج شي معده کوم چې دا نه هغه ټول مین مرکز ده تاسو کوم چې خوراک خوري به هغه تاسو معده کې زیبه تاسو معده اگر سم ده تبي هغه ته سرکولیټ بو صحیح طریقې سره سرکولیټ بو کیبه لیکن اگر تاسو معده هی ډیمیج شو خوراک تاسو تاسو استعمال بو کړی دا یوزره هغه کیبه دوام زره کیبه درین زره کیبه سلر زره یقینو کې هغه خوراک کوم چې هغه تاسو معده ته ډیمیج لازمي کیبه تا بیا هغه نه پسته کوم چې مونږه پاره مسله جوړیږي مونږ بیا سم شی به خربه ولکه مې دې مونږه خراب شو او مونږه سم خراب خربه هغه مونږه پر کوم چې نقصان لا باعث به جوړیږي ته دغه شونه او دغه ټول خبرې کوم چې دا دیوانه مونږ ته لګنی غور او فکر کولو پکار ده او دی شی ته مونږ ته خپل ځوانانه هر حال کې لاگو کولو پکار ده
वली के द शूना दी और दी शूना ना मुंगा कुम चले इस्तेमाल बो को अखपुर फायदे पर लेकिन दगा मुंगा पर ढेर ज्यादा नुकसान वाला सबब जोड़ेगी तजी देपारा दिश मा चेदा खबरा चोलो के मुंगा ता शूना आकोलो बकार ता जरूरी खबरें वेकुम चे मोवलो तासरा बो खबरा होगु और तासरा दशूना शेयर को ता दीवाने अमल जरूरी शेदा अकल जान पर भी अकल रकम चे ग्रान रिश्ते यागो पर भी अकल आलो अयाल पर भी दशूना दे ज्यादा जरूरी दी बल्कि उस्माना टाइम वो खत्म की गिरवांदा तो उसना इजाजत बो आखलम बा दी उम्मीद और दी यकीन सरा के इंशाल्लाह रतल रज जिब्यार जुम्बा जो नवे प्रोग्राम नवे मौजू और नवे टॉपिक सरा आगे टाइम तक अकल कोरबा मोहम्मद यास खान ता बुरा के इजाजत खुदा